चाहत तू ही फसाद हो। स्टार्ट करने से पहले हमारी मेहनत के लिए एक लाइक और एक सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। थैंक यू। इतनी बेचैनी है एक जमीन के टुकड़े के लिए? मेरे लिए बहुत अहमियत रखता है। सियान बाबा, लाला खुद भी एक पावरफुल आदमी है। उसे कुछ होना नहीं चाहिए। मैंने उसको वहां तुम्हारे भरोसे भेजा हुआ है। वादा? तो फिर देर मत करे, मैं तैयार हूँ। मेरे बाप की टक्कर गई है। तुम अपनी जान दे दो, मैं जमीन छोड़ दूंगा। जमीन का टुकड़ा आपके लिए होगा। मेरे बाबा और आप जैसे लोग जज्बात को समझते नहीं हैं शायद। सिहान, वहां तुम्हारी जिम्मेदारी है। हमराही तू ही मेरी चाहत तू ही फसाद हो। दोस्तों कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ कि अच्छे होंगे। दोस्तों आज की ये वीडियो बहुत ज़्यादा शानदार होने वाली है। इसके अंदर हम उसी ड्रामा का रिव्यू करने वाले हैं जिसके हर ही एपिसोड के अंदर कोई ना कोई बड़ा ट्विस्ट होता है। जी हाँ गाइज़, आपने बिल्कुल सही सुना। आज की वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं एक बहुत ज़्यादा शानदार ड्रामे के बारे में। आई थिंक आपने गैस कर ही लिया होगा। तो गाइज़ हम किसी और नहीं बल्कि इस ड्रामा की बात करने वाले हैं जिसका नाम है हमराही। इसका एपिसोड नंबर 28 आपके सामने आ चुका होगा। आज हम इसके एपिसोड 28 का रिव्यू भी करेंगे, साथ साथ इसके एपिसोड 28 की बात भी करेंगे कि एपिसोड 28 कैसा है, कहाँ पर आप ये देख सकते हैं ड्रामा, और ये हफ्ते में कितने दिन आता है, इसकी व्यूवरशिप जो है कितनी है, और यूट्यूब पर और टीवी पर आप ये ड्रामा कहाँ कहाँ पर देख सकते हैं। तो गाइज़ आज बात करें इसके एपिसोड 28 की, तो उससे पहले आप वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। अपने दोस्तों के साथ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कर देगा क्योंकि ये ड्रामा बहुत ज़्यादा शानदार है। इसकी स्टोरी काफ़ी ज़्यादा मज़े की है और ये ड्रामा आते ही वायरल हो गया था। बात करें ये ड्रामा की व्यूवरशिप, तो लास्ट टाइम इसका 27 जून 2026 को इसका एपिसोड नंबर 27 आया था। सिर्फ यूट्यूब की व्यूवरशिप की बात करें कि यूट्यूब पर इसके कितने व्यूज़ हैं, तो गाइज़ इसके जो है लास्ट एपिसोड इससे पहले जो आया था 27, उस पर इसके व्यूज़ हो चुके हैं 62,48,959 जब तक मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, यानी कि 6.24 मिलियन व्यूज़ इससे सिर्फ यूट्यूब पर आ चुके हैं। बाकी टीवी पर भी बहुत बड़ी ऑडियंस देखते हैं ड्रामा को, तो उसकी व्यूवरशिप को मैं काउंट नहीं कर रहा, सिर्फ यूट्यूब के इनके ऑफिशियल चैनल की व्यूवरशिप बता रहा हूँ। बाय द वे, अगर आप ये ड्रामा देखना चाहते हैं, अगर आपके पास टीवी है, टीवी पर आप ड्रामा देखते हैं, तो ये हमराही ड्रामा आपको हर जुम्मा और हफ्ता रात को 8 बजे देखने को मिलता है। हर पल जियो का जो ऑफिशियल टीवी चैनल है, जियो एंटरटेनमेंट, जियो टीवी, वहाँ पर। लेकिन गाइज़ अगर आप ये ड्रामा यूट्यूब पर देखते हैं, ड्रामाज और यूट्यूब पर देखना चाहते हैं, तो ये इनका जो ऑफिशियल यूट्यूब चैनल है हर पल जियो, वहाँ पर ये ड्रामा हर फ्राइडे और सैटरडे रात को 9 बजे आ जाते हैं। तो आप वहाँ पर जाके इनके ऑफिशियल यूट्यूब चैनल है जिस पर आई थिंक 73.3 मिलियन सब्सक्राइबर हैं, वहाँ पर जाकर अब ये ऑफिशियल इनके चैनल का विज़िट कर सकते हैं, वहाँ पर ड्रामा दे सकते हैं। बात करें इसके एपिसोड नंबर 28 की, तो ये आपको 3 जुलाई 2006। तो गाइज बात करें इस ड्रामा की, तो व्हाट्स बिगन एज द सीरीज ऑफ लाइट हार्टेड येट अनप्लेजेंट इनकाउंटर्स बिटवीन सिहान एंड अलिफ इवेंचुअली ब्लॉसम होता है इनटू करते हैं एन अनएक्सपेक्टेड में कि एंड वो डीप रूटेड लव होता है। जस्ट एज दे करते हैं बिगन टू फाइंड करते हैं देयर फुटिंग टुगेदर द लाइफ ऑफ सिहान गाजी सडनली अनहैपेंड होती है बाय स्ट्रॉम ही डिड नॉट क्रिएट वैन एंड करते हैं अनफोर्सन क्राइसिस स्ट्राइक्स दी करते हैं टू पिलर्स ऑफ द एक्सेंस हिज डिवोटेड लव अलिफ एंड हिज फॉर्मेबल हम्बल फादर एंड फोर्स टू फेस एन इम्पॉसिबल अल्टीमेटम ड्रीवन करते हैं बाय अ डिस्परेट को प्रोटेक्शन इंस्टेंट को एंड दे आर मेक करते हैं डिफिकल्ट चॉइस टू शील्ड हिम फ्राम अ रियलिटी दे बिलीव would he is undoing. However this well invention innovated करते हैं sacrifice को trigger a catastrophic chain of events turning their home into करते हैं place of chilling distance and lifelong regret होता है. It is an haunting exploration of how two choices made those who love can ultimately become the very walls that permanently divided a family होती है. क्या सिहान जर्नी फॉरवर्ड होती है बी डिफाइंड बाय द चॉइसेस ऑफ अदर मेड और विल फाइंड होते हैं एज द रिक्लेम ऑफ ओन डायनेस्टी. व्हाट डज लाइव करते हैं टू लाइक अलिफ सिहान फादर वैन करते हैं द पर्सन दे ट्राइड टू प्रोटेक्ट कैन नो लॉन्गर
लुक डैम बायज। तो ये ड्रामा की बेसिक स्टोरी मैंने आपको बताई है। प्रोडक्शन बीजे प्रोडक्शन वालों ने इसको प्रोड्यूस किया है। डायरेक्टर इसका बाबर जावेद है। बीजे यानी कि राइटर इसका जंजबील आसम शाह है। कास्ते में दानिश तैमूर, सिहान गाजी, हिबा बुखारी, लिफ और इल्हाम, उसके अलावा शहजाद नवाज़, गाजी यूसुफ, यूब खोसा, लाला, लैला वस्ती, मरियम, निदा मुमताज़, सुरैया, औरंगज़ेब, अज़फ़र हमान, उसके अलावा रानिया, यज़रा यमीन, जावियर, अज़ीज़ अहमद, यूसुफ, टीपू शरीफ, जिब्रान। मैं इसको समझता कि ये तुर्किश एक्टर है लेकिन ये पाकिस्तानी एक्ट्रेस ही है। इसका नाम सैयद योर जो कि टीपू है और शरीफ इसका नाम है। महबूब सुल्तान ज़करिया जो इसमें मेन ऐसे ही हैदर अदनान टीपू, ज़ुवार अहमद, ज़ोरावर अहमद, आयान अहमद यानी कि वो छोटा जो बच्चा होता है, ज़ोरावर, चंदा, सलमा ज़फ़र। बात करें इस ड्रामा के एपिसोड नंबर 27 की स्टोरी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो चुकी है। इस एपिसोड की स्टोरी के अंदर बहुत सारी नई चीज़ें आई हैं जो कि आपको ज़रूर जानना चाहिए। इसके एपिसोड नंबर 28 की बात करें 28 के अंदर ड्रामा सीरियल हमराही की किस्त नंबर 28 एक ख़ानदानी रेस्तोरां की मलकियत का तनाज़ा के गिर्द घूमती है। इस किस्त के हम वाक़यात दर्ज झैल हैं। रेस्तोरां का तराज़ा इल्हाम रेस्तोरां तो वापस आती है और अपनी अनजहानी बहन अलीफ की मीरास को बचाने के लिए पुरज़म है। लाला अपने साथियों के साथ मिलकर गाजी यूसुफ की तरफ से ज़मीन बेच देने के बाद रेस्तोरां को गिराने की साजिश करता है। जब लाला के वकील रेस्तोरां खाली करवाने का मुतालबा करते हैं तो इल्हाम अलीफ की बहन और कानूनी वारिस होने के नाते इस मुतालबा को मुस्तरद कर देती है। कशीदगी इस वक्त बढ़ जाती है जब लाला के गुंडे रेस्तोरां में तोड़ फोड़ करते हैं। इल्हाम इस वाक़े की वीडियो रिकॉर्डिंग करती है और मज़म्मत करने की काहद करती है। सिहान की वापसी और आमना सामना। इल्हाम की वीडियो देखकर सिहान अपनी हिफाजत और मामलात को सुलझाने के लिए फौरी तौर पर कराची वापस आने का फ़ैसला करता है और अपने घर आता है। सिहान अपने वालिद गाजी यूसुफ का सामना करता है और उसके किए गए फैसलों की वजह से पहुंचने वाले दुख पर शदीद नफरत और गुस्से का इजहार करता है। सिहान अपने वालिद से मुतालबा करता है कि वो अपने लाला के साथ की गई डील को मसनूख करे और प्रॉपर्टी वापस लाएं। वो अपने वालिद की मज़ीद मुदाखलत करने से रोकता है और इसके मामले को संभालने का फ़ैसला करते हैं। अहम थीम्स में इस किस्म में ताकत और ख़ानदान के दरमियानी इक़्तिदार के कशमकश, नुकसान के जज्बाती पहलू और सामान के अपने प्यार अलिफ की यादों को महफूज रखने की सिहान की कोशिशों को नुमाया तौर पर दिखाया गया है। यानी कि आप जान सकते हैं कि ये एपिसोड 28 काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग बन चुका है। दिस एपिसोड ऑफ हमराही forces on a conflict over the ownership of a family restaurant. Here is a summary key events. The restaurant conflict. Ilham returns to the restaurant and is determined that protect her late sister Alif legacy. Late conversation with his associate to demolish their restaurant after Ghazi Yusuf sells him the surrounding land. When Lala's lawyer arrived to determine that the restaurant vacant, Ilham refuses arresting her illegal rights and Alif's sisters and his true. Their tensions escalate when Lala's men vandalize the restaurant. Ilham records the incident as evidence as woos to fight back, broadcasting her distance. Sihan's return and confrontation. Upon seeing Ilham's video, Sihan decided that he must return to the Karachi immediately to protect her her settled marriage despite a personal cost. Sihan confronted his father Ghazi Yusuf, expressing his deep-seated, hurted and resentment for the pain he is himself handling. Sihan stand on handling Lala himself, humble father and forced to face an impossible ultimatum. Driven करते हैं by a desperate को protection instant को and they are make करते हैं difficult choice to shield him from a reality they believe what he is undoing. However, this well innovated करते हैं sacrifice को trigger a catastrophic chain of events turning their home into करते हैं place of chilling distance and lifelong regret होता है. It is an haunting exploration of how two choices made those who love can ultimately become the very walls that permanently divided a family होती है.
کیا سیحان ول سیحان جرم فارورڈ ہوتے ہیں بی ڈیفائنڈ بائی دا choices of other made or will find ہوتے ہیں as the reclaim of own dynasty. what does life کرتے ہیں to like alif سیحان father when کرتے ہیں the person they tried to protect can no longer look them by as. تو یہ ڈرامہ کی بیسک اسٹوری میں نے آپ کو بتائی ہے. پروڈکشن بی جے پروڈکشن والوں نے اس کو پروڈیوس کیا ہے. ڈائریکٹر اس کا بابر جاوید ہے. بی جے یعنی کہ رائٹر اس کا زنجبیل عاصم شاہ ہے. کاستے میں دانش تیمور, سیحان غازی, ہبہ بخاری, الف اور الہام. اس کے علاوہ شہزاد نواز, غازی یوسف, ایوب کھوسا, لالا, لیلا وسطی, مریم, ندا ممتاز, ثریا, اورنگزیب, اظفر رحمان. اس کے علاوہ رانیہ ذرا یمین, زاویہ عزیز احمد, یورسگ, ٹیپو شریف, جبران. میں اس کو سمجھتا کہ یہ ترکش ایکٹر ہے لیکن یہ پاکستانی ایکٹرس ہی ہے. اس کا نام سید یور جو کہ ٹیپو ہے, اور شریف اس کا نام ہے. محبوب سلطان زکریہ جو اس میں مین گیسٹ ہے. حیدر دنانش ٹیپو, زوار احمد, زوراور احمد, ایان احمد یعنی کہ وہ چھوٹا جو بچہ ہوتا ہے, زوراور, چندہ, سلمہ ظفر. بات کریں اس ڈرامہ کے ایپیسوڈ نمبر 27 کی سٹوری کافی زیادہ انٹرسٹنگ ہو چکی ہے. اس ایپیسوڈ کی سٹوری کے اندر بہت ساری نئی چیزیں آئی ہیں جو کہ آپ کو ضرور جاننا چاہیے. اس کے ایپیسوڈ نمبر 28 کی بات کریں 28 کے اندر ڈرامہ سیریز ہمراہی کی قسط نمبر 28 ایک خاندانی ریستوران کی ملکیت کا تنازع کے گرد گھومتی ہے. اس قسط کے ہم واقعات درج ذیل ہیں. ریستوران کا تنازع, الہام ریستوران تو واپس آتی ہے اور اپنی انجہانی بہن الف کی میراث کو بچانے کے لیے پرعزم ہے. لالا اپنے ساتھیوں کے ساتھ مل کر غازی یوسف کی طرف سے زمین بیچ دینے کے بعد ریستوران کو گرانے کی سازش کرتا ہے. جب لالا کے وکیل ریستوران خالی کروانے کا مطالبہ کرتے ہیں تو الہام الف کی بہن اور قانونی وارث ہونے کے ناطے اس مطالبہ کو مسترد کر دیتی ہے. کشیدگی اس وقت بڑھ جاتی ہے جب لالا کے گنڈے ریستوران میں توڑ پھوڑ کرتے ہیں. الہام اس واقعے کی ویڈیو ریکارڈنگ کرتی ہے اور مذمت کرنے کی عہد کرتی ہے. سیحان کی واپسی اور آمنا سامنا. الہام کی ویڈیو دیکھ کر سیحان اپنی حفاظت اور معاملات کو سلجھانے کے لیے فوری طور پر کراچی واپس آنے کا فیصلہ کرتا ہے اور اپنے گھر آتا ہے. سیحان اپنے والد غازی یوسف کا سامنا کرتا ہے اور اس کے کیے گئے فیصلوں کی وجہ سے پہنچنے والے دکھ پر شدید نفرت و غصے کا اظہار کرتا ہے. سیحان اپنے والد سے مطالبہ کرتا ہے کہ وہ اپنے لالا کے ساتھ کی گئے ڈیل کو مسنوخ کرے اور پراپرٹی واپس لائیں. وہ اپنے والد کی مزید مداخلت کرنے سے روکتا ہے اور اس کے معاملے کو سنبھالنے کا فیصلہ کرتے ہیں. اہم تھیمز میں اس قسم میں طاقت اور خاندان کے درمیانی اقتدار کے کشمکش, نقصان کے جذباتی پہلو اور سامان کے اپنے پیار الف کی یادوں کو محفوظ رکھنے کی سیحان کی کوششوں کو نمایاں طور پر دکھایا گیا ہے. یعنی کہ آپ جان سکتے ہیں کہ یہ ایپیسوڈ 28 کافی زیادہ انٹرسٹنگ بن چکا ہے. جس ایپیسوڈ اب ہمراہی forces on a conflict over the ownership of a family restaurant. Here is summer key events. The restaurant conflict. Ilham returns to the restaurant and is determined that protect her late sister Alif legacy. Late conspiracy with his associate to demolish their restaurant after Ghazi Yusuf sells him the surrounding land. When Lala's lawyer arrived to determine that the restaurant vacant, Ilham refuses arresting her illegal rights and Alif's sisters and his true. Their tensions escalate when Lala's men vandalize the restaurant. Ilham records the incident as evidence as woos to fight back, broadcasting her distance. Seyhan's return and confrontation. Upon seeing Ilham's video, Seyhan decided that he must return to the Karachi immediately to protect her her settled marriage despite a personal cost. Seyhan confronted his father Ghazi Yusuf, expressing his deep-seated hurted and resentment for the pain he is himself handling. Seyhan stand on handling Lala himself. اور کی مومنٹس کی بات کریں دیمز کی تو دس ایپیسوڈ لائٹڈ ہارٹ دیٹ ہائی لائٹس دی پاور اسٹرگل بٹوین پاورفل فیملیز, دیر ایموشنل ٹولز آف لوز اینڈ وہ لے کر اس نے دوسرے کو دیا اور یہاں پر اس کو پاس ملا 24 نمبر والے کو, اور اس نے اب دیا تو یہ آن سائڈ پہ تھے دونوں 15 نمبر والا, اور جب یہ آیا اس نے یہ دیا اس کو, اس نے سر مار کا گول کیا. تو پاورفل فیملیز ایموشنل ٹولز آف
لو ہوتا ہے یہاں پر، حالانکہ وہ گر گیا تھا. وچ سیحان ول گو ٹو پریزرو دی میموری آف ہز الف. اور کی مومنٹس کی بات کریں دیمز کی تو دس ایپیسوڈ لائٹڈ ہارٹ دیٹ ہائی لائٹس دی پاور اسٹرگل بٹوین پاورفل فیملیز دیر ایموشنل ٹولز آف لوز اینڈ وہ لے کر اس نے دوسرے کو دیا. اور یہاں پر اس کو باز ملا 24 نمبر والے کو، اور اس نے یہ اب دیا تو یہ آن سائڈ پہ تھے دونوں 15 نمبر والا، اور جب یہ آیا اس نے یہ دیا اس کو، اس نے سر مار کے گول کیا. تو پاورفل فیملیز ایموشنل ٹولز آف لو ہوتا ہے یہاں پر، حالانکہ وہ گر گیا تھا. وچ سیحان ول گو ٹو پریزرو دی میموری آف ہز الف لو. تو اس ایپیسوڈ 28 میں ہم دیکھتے ہیں کہ جب 27 کے اینڈ پہ ہی آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب لالا غازی یوسف سے اس کا بیٹا سیحان کہتا ہے مجھے کسی بھی قیمت پر وہ زمین واپس چاہیے، تو اس پر سیحان جب کہتا ہے اپنے باپ سے، تو سیحان کا باپ غازی یوسف کہتا ہے اب تو ناممکن ہے، لالا بہت اڑیل انسان ہے، لالا پیسے واپس کبھی نہیں کرے گا. تو اس پر سیحان کہتا ہے میں خود جاؤں گا. تو اس پر اس کا باپ وری ہو جاتا ہے اور کہتا ہے نہیں بیٹا تم نہیں جا سکتے. تو اس پر سیحان کہتا ہے نہیں بابا آپ نے ڈیل کی ہے اب ختم کرنے میں جاؤں گا ڈیل کو. تو اس پر اس کا باپ کہتا ہے تم ابھی بھی ٹھیک ہوئے ہو اور تمہارا بہت جو ہے نقصان ہے اس میں، تم صحیح نہیں ہو، تم اکیلے نہتے ہو. اس پر سیحان اپنے باپ کے بعد میں نے بغیر الہام کی زمین لینے الف کی زمین لینے چلا جاتا ہے لالا کے پاس. لالا کہتا ہے اس کی تو ہم نے ڈیل کر لی ہے غازی یوسف کے ساتھ بہت پیار سے. تو اس پر غازی یوسف بھی فون پیچھے سے کھڑکاتا ہے لالا کو، اور لالا کو کہتا ہے کہ سیحان تمہارے پاس آیا ہے، اس کی ساری ذمہ داری تمہاری ہے، اگر سیحان کو کچھ ہوا تو ہماری ڈیل تو ختم ہوگی، ساتھ میں تمہیں بھی ختم کر دوں گا. اس پر لالا کو غصہ چڑھ جاتا ہے کہ یہ کیا بول رہا ہے غازی یوسف. اب وہ سیحان سے ملتا ہے تو سیحان زمین کا مطالبہ کرتا ہے. تو سیحان سے لالا کہتا ہے کہ تم اب وہ یہ سیحان وہی ہے جس نے لالا نے جب زمین پر قبضہ شروع میں کیا تھا تو سیحان نے اس کے گنڈو کو مار کر بھگا دیا تھا. اب وہ اسی لالا کے ترلے کرنے پر آ چکا ہے اور اسے کہتا ہے یہ زمین دے دو. تو اس پر وہ کہتا ہے تم اس زمین کے لیے اتنے پاگل کیوں ہو؟ تو وہ کہتا ہے کہ یہ تم جذباتوں کو نہیں سمجھ سکتے آپ لوگ، اب دونوں نہ میرا باپ سمجھتا ہے نہ تم سمجھتے ہو، تو تم لوگ جذباتوں کو نہیں سمجھ سکتے، تم لوگ موٹی عقل کے ہو اور تم لوگوں کے لیے جذبات کچھ بھی نہیں ہیں. مجھے یہ زمین چاہیے کہ یہ میری مرحوم بیوی کی زمین تھی. یہ بولتا ہے سیحان ایسا. تو جب سیحان بولتا ہے تو اس پر الہام اس سے تھوڑی دیر پہلے ملتی ہے جب، تو الہام سے کہتی ہے اب تم کہاں جا رہے ہو؟ تو وہ الہام سے کہتا ہے میں زمین تمہاری واپس چھڑوا سکتا ہوں لالا سے. تو وہ کہتے ہیں لالا کون ہے؟ تو یہ کہتا ہے لالا وہی ہے جس نے تمہاری ماں مریم سے زمین لینے کی کوشش کی تھی لیکن اب اس کو واپس کر دی گئی. اس ٹائم تو میں بیچ میں آ گیا تھا غازی یوسف. اب جو ہے لالا کو میرے باپ نے دے دی ہے، اب میں اپنے باپ سے لوں گا زمین. لیکن وہ اپنے باپ سے ملا، پھر لالا نے جو ہے زمین پر جو ہے لے لی تھی. تو اب جو ہے وہ کہتا ہے میں اس سے ملنے جاؤں گا لالا سے. تو الہام بھی بری ہو جاتی ہے. الہام لیپ ٹاپ پر لالا کے بارے میں سرچ کر رہی ہوتی ہے، اس سے معلومات لگتی ہے کہ لالا بہت سخت آدمی ہے. تو الہام 3.3 ملین سبسکرائبر ہیں، وہاں پر جا کر اب یہ آفیشیل ان کے چینل کا وزٹ کر سکتے ہیں، وہاں پر ڈرامہ دے سکتے ہیں. بات کریں اس کے ایپیسوڈ نمبر 28 کی تو یہ آپ کو 3 جولائی 2006. تو گائز بات کریں اس ڈرامہ کی تو واٹس بگن ایز دا سیریز آف لائٹ ہارٹیڈ یٹ امپلیسنٹ انکاؤنٹرز بٹوین سیحان اینڈ الف ایونچولی بلازم ہوتا ہے انٹو کرتے ہیں این ان ایکسپیکٹڈ میں کہ اینڈ وہ ڈیپ روٹڈ لو ہوتا ہے جسٹ ایز دے کرتے ہیں بگن ٹو فائنڈ کرتے ہیں دیر فوٹنگ ٹوگیدر. دی لائف آف سیحان غازی سڈنلی ہیپنڈ ہوتی ہے بائی اسٹروم he did not create when اینڈ کرتے ہیں unforeseen crisis strikes. دی کرتے ہیں 2 pillars of the accents his devoted love الف and his formidable humble father and forced to face an impossible ultimatum driven کرتے ہیں by a desperate co protection instinct کو and they are make کرتے ہیں difficult choice to shield him from a reality they believe what he is undoing. However this well innovated کرتے ہیں sacrifice کو trigger a catastrophic chain of events turning their home into کرتے ہیں place of chilling distance and lifelong regret ہوتا ہے. It is an haunting exploration of how two choices made those who love can ultimately become the very walls that permanently divided a family ہوتی ہے. کیا سیحان جرم فارورڈ ہوتی ہے بی ڈیفائنڈ بائی دا
choices of other made or will find her hai as the reclaim of own dynasty. What does life करते हैं to like Alif's Sihan father when करते हैं the person they tried to protect can no longer look them by as. तो ये ड्रामा की बेसिक स्टोरी मैंने आपको बताई है। प्रोडक्शन बीजे वालों ने बीजे प्रोडक्शन वालों ने इसको प्रोड्यूस किया है। डायरेक्टर इसका बाबर जावेद है। बीजे यानी कि राइटर इसका जंजबील आसम शाह है। कास्ते में दानिश तैमूर, सिहान गाजी, हिबा बुखारी, लिफ और इल्हाम, उसके अलावा शहजाद नवाज़, गाजी यूसुफ, यूब खोसा, लाला, लैला वस्ती, मरियम, निदा मुमताज़, सुरैया, औरंगज़ेब, अज़फ़र हमान, उसके अलावा रानिया, ज़रा यमीन, ज़ावियर, अज़ीज़ अहमद, यूसिग, टीपू शरीफ, जिब्रान। मैं इसको समझता कि ये तुर्किश एक्टर है लेकिन ये पाकिस्तानी एक्ट्रेस ही है। इसका नाम सैयद यूर जो कि टीपू है और शरीफ इसका नाम है। महबूब सुल्तान ज़करिया जो इसमें मेन गेस्ट है। हैदर दनाश टीपू, ज़वार अहमद, ज़ोरावर अहमद, आयान अहमद यानी कि वो छोटा जो बच्चा होता है ज़ोरावर, चंदा, सलमा ज़फ़र। बात करें इस ड्रामा के एपिसोड नंबर 27 की स्टोरी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो चुकी है। इस एपिसोड की स्टोरी के अंदर बहुत सारी नई चीज़ें आई हैं जो कि आपको ज़रूर जानना चाहिए। इसके एपिसोड नंबर 28 की बात करें 28 के अंदर ड्रामा सीरीज हमारा की किस्त नंबर 28 एक ख़ानदानी रेस्तोरां की मलकियत का तनाज़ा के गिर्द घूमती है। इस किस्त के हम वाक़या दर्ज झैल हैं। रेस्तोरां का तराज़ा इल्हाम रेस्तोरां तो वापस आती है और अपनी अनजहानी बहन अलीफ की मीरास को बचाने के लिए पुरज़म है। लाला अपने साथियों के साथ मिलकर गाजी यूसुफ की तरफ से ज़मीन बेच देने के बाद रेस्तोरां को गिराने की साजिश करता है। जब लाला के वकील रेस्तोरां खाली करवाने का मुतालबा करते हैं तो इल्हाम अलीफ की बहन और कानूनी वारिस होने के नाते इस मुतालबा को मुस्तरद कर देती है। कशीदगी इस वक्त बढ़ जाती है जब लाला के गुंडे रेस्तोरां में तोड़ फोड़ करते हैं। इल्हाम इस वाक़े की वीडियो रिकॉर्डिंग करती है और मज़म्मत करने की कहत करती है। सिहान की वापसी और आमना सामना। इल्हाम की वीडियो देखकर सिहान अपनी हिफाजत और मामलात को सुलझाने के लिए फौरी तौर पर कराची वापस आने का फैसला करता है और अपने घर आता है। सिहान अपने वालिद गाजी यूसुफ का सामना करता है और इसके किए गए फैसलों की वजह से पहुंचने वाले दुख पर शदीद नफरत और गुस्से का इजहार करता है। सिहान अपने वालिद से मुतालबा करता है कि वो अपने लाला के साथ की गई डील को मसनूख करे और प्रॉपर्टी वापस लाएं। वो अपने वालिद की मज़ीद मुदाखलत करने से रोकता है और इसके मामले को संभालने का फैसला करते हैं। अहम थीम्स में इस किस्म में ताकत और ख़ानदान के दरमियानी इक़्तिदार के कशमकश, नुकसान के जज्बाती पहलू और सामान के अपने प्यार अलिफ की यादों को महफूज रखने की सिहान की कोशिशों को नुमाया तौर पर दिखाया गया है। यानी कि आप जान सकते हैं कि ये एपिसोड 28 काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग बन चुका है। दिस एपिसोड of हमराही forces on a conflict over the ownership of a family restaurant. Here is summer key events. The restaurant conflict. Ilham returns to the restaurant and is determined that protect her late sister Alif legacy. Late conversation with his associate to demolish their restaurant after Gazi Yusuf sells him the surrounding land. When Lala's lawyer arrived to determine that the restaurant vacant, Ilham refuses arresting her illegal rights and Alif's sisters and his true. Their tensions escalate when Lala's man Violet vandalize the restaurant. Ilham records the incident as evidence as woos to fight back, broadcasting her distance. Sihan's return and confrontation. Upon seeing Ilham's video, Sihan decided that he must return to the Karachi immediately to protect her her settled marriage despite a personal cost. Sihan confronted his father Gazi Yusuf, expressing his deep-seated hurted and resentment for the pain he is himself handling. Sihan stand on handling Lala himself. और की मोमेंट्स की बात करें themes की तो दिस एपिसोड लाइटेड हार्ट दैट हाईलाइट्स द पावर स्ट्रगल बिटवीन पावरफुल फैमिलीज, देयर इमोशनल टोल्स ऑफ लॉज एंड वो लेकर उसने दूसरे को दिया और यहाँ पर इसको पास मिला 24 नंबर वाले को और उसने जब दिया तो यान साइड पे थे दोनों 15 नंबर वाला और जब ये आया उसने ये दिया इसको उसने सर मार कर गोल किया। तो पावरफुल फैमिलीज इमोशनल ट्रोल्स ऑफ
لو ہوتا ہے یہاں پر، حالانکہ وہ گر گیا تھا. وچ سیحان ول گو ٹو پریسر دی میموری آف ہز الف لو. تو اس ایپیسوڈ 28 میں ہم دیکھتے ہیں کہ جب 27 کے اینڈ پہ ہی ہم نے دیکھا ہوگا کہ جب لالا غازی یوسف سے اس کا بیٹا سیحان کہتا ہے مجھے کسی بھی قیمت پر وہ زمین واپس چاہیے، تو اس پر سیحان جب کہتا ہے اپنے باپ سے، تو سیحان کا باپ غازی یوسف کہتا ہے اب تو ناممکن ہے، لالا بہت اڑیل انسان ہے، لالا اب ایسے واپس کبھی نہیں کرے گا. تو اس پر سیحان کہتا ہے میں خود جاؤں گا. تو اس پر اس کا باپ وری ہو جاتا ہے اور کہتا ہے نہیں بیٹا تم نہیں جا سکتے. تو اس پر سیحان کہتا ہے نہیں بابا آپ نے ڈیل کی ہے، اب ختم کرنے میں جاؤں گا ڈیل کو. تو اس پر اس کا باپ کہتا ہے تم ابھی بھی ٹھیک ہوئے ہو، تمہارا بہت جو ہے نقصان ہے اس میں، تم صحیح نہیں ہو، تم اکیلے نہتے ہو. اس پر سیحان اپنے باپ کے بعد میں نے بغیر الہام کی زمین لینے، الف کی زمین لینے چلا جاتا ہے لالا کے پاس. لالا کہتے ہیں اس کی تو ہم نے ڈیل کر لی ہے غازی یوسف کے ساتھ بہت پیار سے. تو اس ایپیسوڈ 28 میں ہم دیکھتے ہیں کہ جب 27 کے اینڈ پہ ہی ہم نے دیکھا ہوگا کہ جب لالا غازی یوسف سے اس کا بیٹا سیحان کہتا ہے مجھے کسی بھی قیمت پر وہ زمین واپس چاہیے، تو اس پر سیحان جب کہتا ہے اپنے باپ سے، تو سیحان کا باپ غازی یوسف کہتا ہے اب تو ناممکن ہے، لالا بہت اڑیل انسان ہے، لالا اب ایسے واپس کبھی نہیں کرے گا. تو اس پر سیحان کہتا ہے میں خود جاؤں گا. تو اس پر اس کا باپ وری ہو جاتا ہے اور کہتا ہے نہیں بیٹا تم نہیں جا سکتے. تو اس پر سیحان کہتا ہے نہیں بابا آپ نے ڈیل کی ہے، اب ختم کرنے میں جاؤں گا ڈیل کو. تو اس پر اس کا باپ کہتا ہے تم ابھی بھی ٹھیک ہوئے ہو، تمہارا بہت جو ہے نقصان ہے اس میں، تم صحیح نہیں ہو، تم اکیلے نہتے ہو. اس پر سیحان اپنے باپ کے بعد میں نے بغیر الہام کی زمین لینے، الف کی زمین لینے چلا جاتا ہے لالا کے پاس. لالا کہتے ہیں اس کی تو ہم نے ڈیل کر لی ہے غازی یوسف کے ساتھ بہت پیار سے. تو اس پر غازی یوسف بھی فون پیچھے سے کھڑکاتا ہے لالا کو، اور لالا کو کہتا ہے کہ سیحان تمہارے پاس آیا ہے، اس کی ساری ذمہ داری تمہاری ہے، اگر سیحان کو کچھ ہوا تو ہماری ڈیل تو ختم ہوگی، ساتھ میں تمہیں بھی ختم کر دوں گا. اس پر لالا کو غصہ چڑھ جاتا ہے کہ یہ کیا بول رہا ہے غازی یوسف. اب وہ سیحان سے ملتا ہے تو سیحان زمین کا مطالبہ کرتا ہے. تو سیحان سے لالا کہتا ہے کہ تم اب یہ سیحان وہی ہے جس نے لالا نے جب زمین پر قبضہ شروع میں کیا تھا تو سیحان نے اس کے گنڈو کو مار کر بھگا دیا تھا. اب وہ اسی لالا کے ترلے کرنے پر آ چکا ہے اور اسے کہتا ہے یہ زمین دے دو. تو اس پر وہ کہتا ہے تمہیں زمین کے لیے اتنے پاگل کیوں ہو؟ تو وہ کہتا ہے کہ یہ تم جذباتوں کو نہیں سمجھ سکتے آپ لوگ، اب دونوں نہ میرا باپ سمجھتا ہے نہ تم سمجھتے ہو، تو تم لوگ جذباتوں کو نہیں سمجھ سکتے، تم لوگ موٹی عقل کے ہو اور تم لوگوں کے لیے جذبات کچھ بھی نہیں ہیں. مجھے یہ زمین چاہیے کہ یہ میری مرحوم بیوی کی زمین تھی. یہ بولتا ہے سیحان ایسا. تو جب سیحان بولتا ہے تو اس پر الہام اس سے تھوڑی دیر پہلے ملتی ہے جب، تو الہام سے کہتی ہے اب تم کہاں جا رہے ہو؟ تو وہ الہام سے کہتا ہے میں زمین تمہاری واپس چھڑوا سکتا ہوں لالا سے. تو وہ کہتے ہیں لالا کون ہے؟ تو یہ کہتا ہے لالا وہی ہے جس نے تمہاری ماں مریم سے زمین لینے کی کوشش کی تھی لیکن اب اس کو واپس کر دی گئی. اس ٹائم تو میں بیچ میں آ گیا تھا غازی یوسف. اب جو ہے لالا کو میرے باپ نے دے دی ہے، اب میں اپنے باپ سے لوں گا زمین. لیکن وہ اپنے باپ سے ملا، پھر لالا نے جو ہے زمین پر جو ہے لے لی تھی. تو اب جو ہے وہ کہتا ہے میں اس سے ملنے جاؤں گا لالا سے. تو الہام بھی بری ہو جاتی ہے. الہام لیپ ٹاپ پر لالا کے بارے میں سرچ کر رہی ہوتی ہے، اس سے معلومات لگتی ہے کہ لالا بہت سخت آدمی ہے. تو سیحان اسے کہہ کر جاتا ہے کہ میرا باپ اور لالا جیسے آدمی کو جو ہے جذبات کو نہیں سمجھتے، یہ صرف بزنس مین ہے، بزنس ڈیلز کو سمجھتے ہیں. دوسری طرف جب سیحان جو ہے آتا ہے اس کے پاس لالا کے پاس، تو لالا کہتے ہیں ٹھیک ہے میں تمہیں تمہاری زمین تو دے دوں گا، تم اتنا اصرار کرتے ہو تمہیں تمہاری زمین مل جائے گی، لیکن اس پر ایک شرط یہ ہے کہ تمہیں جو ہے فلسطینی شکلوں میں لگتا ہے، اس پر شرط یہ ہے کہ دے سکتے ہیں. بات کریں اس کے ایپیسوڈ نمبر 28 کی، تو یہ آپ کو 3 جولائی 2006. تو گائز بات کریں اس ڈرامہ کی، تو واٹس بگن ایز دا سیریز آف لائٹ ہارٹیڈ یٹ امپلیسنٹ انکاؤنٹرز بٹوین سیحان اینڈ الف ایونچولی بلازم ہوتا ہے انٹو کرتے ہیں این ان ایکسپیکٹڈ میں کہ اینڈ وہ ڈیپ روٹڈ لو ہوتا ہے جسٹ ایز دے کرتے ہیں بگن ٹو فائنڈ کرتے ہیں دیر فوٹنگ ٹوگیدر. دی لائف آف سیحان غازی سڈنلی ہیپنڈ ہوتی ہے بائی اسٹروم he did not create when اینڈ کرتے ہیں unforeseen crisis strikes. دی کرتے ہیں two pillars of the accents his devoted love الف and his formidable humble
father and forced to face an impossible ultimatum, driven करते हैं by a desperate को protection instinct को, and they are make करते हैं difficult choice to shield him from a reality they believe what he is undoing. However, this well innovated करते हैं sacrifice को trigger a catastrophic chain of events turning their home into करते हैं place of chilling distance and lifelong regret होता है. It is an haunting exploration of how to choices made those who love can ultimately become the very walls that permanently divided a family होती है. क्या सिहान will सिहान जर्नी फॉरवर्ड होती है be defined by the choices of other made or will find होते हैं as the reclaim of own dynasty. What does life करते हैं to like Alif सिहान father when करते हैं the person they tried to protect can no longer look them by as. तो ये ड्रामा की बेसिक स्टोरी मैंने आपको बताई है. प्रोडक्शन बीजे वालों ने बीजे प्रोडक्शन वालों ने इसको प्रोड्यूस किया है. डायरेक्टर इसका बाबर जावेद है. बीजे यानी कि राइटर इसका ज़ंजबील आसिम शाह है. कास्ते में दानिश तैमूर, सिहान गाजी, हिबा बुखारी, लिफ और इल्हाम. उसके अलावा शहजाद नवाज़, गाजी यूसुफ, यूब खोसा, लाला, लैला वस्ती, मरियम, निदा. तो तुम लोग जज्बातों को नहीं समझ सकते, तुम लोग मोटी अक्ल के हो और तुम लोगों के लिए जज्बात कुछ भी नहीं है. मुझे ये ज़मीन चाहिए कि ये मेरी मरहूम बीवी की ज़मीन थी. ये बोलता है सिहान ऐसा. तो जब सिहान बोलता है तो उस पर इल्हाम उससे थोड़ी देर पहले मिलती है जब, तो इल्हाम उससे कहती है अब तुम कहाँ जा रहे हो. तो वो इल्हाम से कहता है मैं ज़मीन तुम्हारी वापस छुड़वा सकता हूँ लाला से. तो वो कहते हैं लाला कौन है. तो ये कहता है लाला वही है जिसने तुम्हारी माँ मरियम से ज़मीन लेने की कोशिश की थी लेकिन अब उसको वापस कर दी गई. उस टाइम तो मैं बीच में आ गया था गाजी यूसुफ. अब जो है लाला को मेरे बाप ने दे दी है. अब मैं अपने बाप से लूँगा ज़मीन, लेकिन वो अपने बाप से मिला. फिर लाला ने जो है ज़मीन पर जो है ले ली थी. तो अब जो है वो कहता है मैं इससे मिलने जाऊँगा लाला से. तो इल्हाम भी बरी हो जाती है. इल्हाम लैपटॉप पर लाला के बारे में सर्च कर रही होती है. उससे मालूमात लगती है कि लाला बहुत सख्त आदमी है. तो सिहान उससे कह कर जाता है कि मेरा बाप और लाला जैसे आदमी को जो है जज्बात को नहीं समझते, ये सिर्फ बिजनेसमैन है, बिजनेस डील्स को समझते हैं. दूसरी तरफ जब सिहान जो है आता है उसके पास लाला के पास, तो लाला कहते हैं ठीक है मैं तुम्हें तुम्हारी ज़मीन तो दे दूँगा, तुम इतना असरार करते हो तुम्हें तुम्हारी ज़मीन मिल जाएगी, लेकिन उस पर एक शर्त ये है कि तुम्हें जो है फ़लस्तीनी शक्ल में लगता सी. उस पर शर्त ये है कि तुम जो है ज़मीन तो मैं तुम्हें दे दूँगा लेकिन शर्त ये है कि तुम्हें अपनी जान देना होगी. इस पर सिहान कहता है ठीक है मैं इल्हाम को ज़मीन दूँगा अपनी बीवी की जो है, लेकिन मुझे अपनी जान की कोई परवाह नहीं, तुम मेरी जान ले सकते हो. इस पर लाला गुस्सा चढ़ जाता है. लाला अपने गार्ड की बंदूक निकालता है पिस्तौल और सिहान के माथे पर रख देता है और कहता है उड़ा दूँ तुम्हें. तो सिहान कहता है हाँ उड़ा दो. तो यानी कि इसी सस्पेंस के साथ कि अब मुझे तो ये कंफर्म है कि लाला कभी भी गोली नहीं मारेगा सिहान को, क्योंकि लाला को डर है गाजी यूसुफ का, क्योंकि वो उसका बेटा भी है और लाला उसको वैसे ही आजमा रहा है, तंग कर रहा है. तो लाला कभी भी इसको ऐसा नहीं करेगा. लेकिन ये बात अलग है कि सिहान जो है वो कहता है मार दो, तो लाला गोली तो नहीं चलाएगा. और इसी सस्पेंस के साथ क्या होगा ये एपिसोड नंबर जो है 28 यहाँ पर ख़त्म होता है. और गाइस ये काफ़ी ज़्यादा शानदार एपिसोड था. इसकी व्यूवरशिप भी काफ़ी ज़्यादा शानदार हो चुकी है. डिसेंट सी 6 मिलियन हर एपिसोड पर सिर्फ यूट्यूब पर व्यूज़ आते हैं और बहुत बड़ी ऑडियंस इसको वैसे भी देखती हैं. तो गाइस अगर आपने भी ये एपिसोड देखना है तो वो ही नहीं. तो अब एपिसोड 29 की कहानी इंटरेस्टिंग होगी. क्या सिहान बचता है या नहीं बचता और सिहान के साथ क्या कुछ होगा, क्योंकि इस हर एपिसोड के अंदर कोई ना कोई ट्विस्ट होता है. तो इसके अंदर यही ट्विस्ट था कि सिहान खुद लाला के घर चला जाता है. अब इसके अगले एपिसोड के अंदर क्या बड़ा ट्विस्ट होगा या तो आपको आने वाले एपिसोड के अंदर ही पता चलेगा. बाकी गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो या रिव्यू वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अपने दोस्तों के साथ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिएगा. मिलते हैं हमसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग.